अस्सलाम वालेकुम। अरबी हिकायत है, किसी जंगल में दो बैल रहते थे। इनमें से एक सुर्ख था और दूसरा सफ़ेद। दोनों में खूब इत्तफाक था, इसीलिए जब भी शेर शिकार को आता तो वो दोनों उसे मिलकर भगा देते। रोज़ रोज़ की शिकस्त से तंग आकर शेर ने सियासत का जाल बिछाया और सुर्ख बैल को अपना दोस्त बना लिया। सफ़ेद बैल ने अपने दोस्त को शेर से ताल्लुक़ के नताइज व अवाक़िब समझाने की कोशिश की, मगर उसे अपनी फरासत और मामला फ़हमी पर भरोसा था। उसके नज़दीक शेर के साथ ताल्लुक़ उसके तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत था। एक दिन शेर ने सफ़ेद बैल का शिकार करने की ठानी। तन्हा रह जाने वाला बैल ज़्यादा देर तक शेर का मुकाबला न कर सका और लुक़्मा-ए असद हो गया। सुर्ख बैल शेर के साथ अपने अहद पर कायम रहा और उसने अपने साबिक दोस्त की मदद नहीं की। चंद दिन बाद शेर को भूख ने सताया तो उसने लाल बैल को शिकार करने का फैसला कर लिया। जैसे ही उसने बैल की गर्दन दबोची तो उसने कहा, लक़द क़ुतिलतु यौम अन क़ुतिल अस्सौरुल अब्यद। मतलब यह है कि मैं उसी दिन कत्ल हो गया था जब सफ़ेद बैल कत्ल हुआ था। बहावल नगर के थाना मदरसा से जन्म लेने वाले वाक़े के नतीजे में पाक फौज और पुलिस के दरमियान जो कुछ हुआ, उसकी वीडियोस देखकर जहन में उसी लाल बैल की दुर्गत याद आती है जिसने अपनी दानिस्त में शेर से दोस्ती में अपनी फलाह देखी थी। पाकिस्तान की पुलिस मजबूरी तौर पर और पंजाब पुलिस बिलखुसूस पिछले 2 साल के दौरान जिस अमल से गुजरी है, बहावल नगर का वाक़या उसका मंतकी नतीजा है। पंजाब पुलिस ने अप्रैल 2022 से लेकर 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन तक सियासी अहदाफ के हुसूल में जो किरदार अदा किया है, इसे किसी तौर सराहा नहीं जा सकता। मुस्लिम लीग नून और उसके इत्तेहादियों के कहने पर जिस तरह तहरीके इंसाफ के लोगों के घरों में घुसकर सामान तोड़ा गया, ख़वातीन से बदसलूकी की वो तारीख बनी जो अंग्रेज़ दौर में भी नहीं देखी गई। झूठी FIR दर्ज करके लोगों को फंसाना मामूल बन गया। झूठे मुकदमों का चलन यहां तक पहुंचा कि पंजाब असम्बली में नामजद कायदे हिज़्ब इख्तलाफ मियां असलम इकबाल उनमें उलझकर अब तक अपना ओहदा नहीं संभाल पा रहे। उनके साथ तो यहां तक हुआ कि मुबैना तौर पर उनके घर से उनकी बेटी के जहेज का सामान भी उठा लिया गया। मुकदमों में सैकड़ों नामालूम अफराद की झूठी मौजूदगी डालकर अपनी मर्जी के लोगों को हवालात में बंद करने की गुंजाइशें निकाली गईं। 9 मई 2023 के बाद जो तूफान पुलिस ने उठाया, कानून कायदे इसमें तिनकों की तरह उड़ गए। पुलिस जो कानून की अमलदारी का बुनियादी इदारा है, उसी ने कानून की धज्जियां उड़ाई तो कानून का जो तहफ़्फ़ुज़ उसे हासिल था वो भी जाता रहा। पुलिस ने अपनी कानूनी हुदूद को छोड़ा तो फिर उसके हाथ से कानून की ताकत भी फिसल गई। उसने कमज़ोरों को निशाने पर रखा तो खुद भी ताकतवर के हदफ पर आ गई। हमारी बदकिस्मती के पुलिस के आला अफसर जिनके ज़िम्मे अपने अहलकारों को कानून के दायरे में रखना था, वही इसे दायरे से बाहर धकेलते रहे। अब हालत यह है कि बहावल नगर की पुलिस घुटनों के बल बैठने पर मजबूर है। यरगमाली बनाई गई, तशद्दुद का निशाना भी बनी, मगर फिर भी कसूरवार ठहरी। ये जो कुछ हुआ, इसमें किसी से भी ज़्यादा खुद पुलिस के अफसरों को जिम्मेदार ठहराना चाहिए, जिन्होंने कुछ ही अरसे में पुलिस को शुतरे बेमहार बना डाला। पिछले 2-2.5 बरसों में एक पुलिस पर ही मौकूफ नहीं, तहरीके इंसाफ के खिलाफ चलने की कोशिश करते हुए कई इदारे ठोकर खा बैठे। सिर्फ 1 साल पहले का अरसा कोई पुराना ज़माना लगता है कि जब अदालत से ज़मानत मिल जाती थी तो कैदी को आज़ादी महसूस हुआ करती थी। नया मामूल है कि जज ज़मानत देगा और अदालत के बाहर ही पुलिस वाला गिरफ्तार करने के लिए खड़ा होगा। बाज़ बदनसीब तो वो भी हैं जिन्हें एक ज़मानत मिलती है और जेल के अंदर ही उनकी गिरफ्तारी किसी दूसरे मुकदमे में डाल दी जाती है। इस इन्हितात को अगर कोई इर्तिका का नाम देना चाहे या इस जबर को आज़ादी के साथ आने वाली जिम्मेदारी कहे, तो यकीनन वो कोई ऐसा होगा जिसके सामने आंखें उठाने वाला ही मुजरिम करार पा जाए। ज़वाल की शायद ये आखिरी हद है कि दस्तूरी निज़ाम को पिचका कर अब मोहतरम व मोहतशम जजों की शराइत मुलाजमत बतौर इनाम तब्दील करने की बातें की जाती हैं और जजों की तरफदारी के बारे में बड़े एतमाद से कुछ भी कह दिया जाता है।
اس حوالے سے نئی نئی ترکیبیں بھی سوچی جا رہی ہیں کہ عدلیہ کی اعلیٰ تر خدمات کے مسلسل حصول کے لیے کچھ نہ کچھ کیا جائے۔ اس بابت جو ترکیب وضع کرنے کی کوشش ہو رہی ہے وہ ججوں کی ریٹائرمنٹ کی عمر میں اضافہ ہے۔ اگر یہ نہ بھی ہو تو ایک ترکیب ہے کہ چیف جسٹس کی عمر کی حد 65 سے بڑھا کر 68 کر دی جائے۔ ظاہر ہے اس طرح جو بدگمانی پیدا ہوگی اس کے بعد قوت نظام پر بھروسہ کرنے والوں کی تعداد کتنی رہ جائے گی۔ ابھی تو ہم فوج اور پولیس کے درمیان بدگمانی کو رو رہے ہیں، اگر یہ ہو جاتا ہے تو پھر کس کس کو روئیں گے؟ عدالتی نظام کا پہلا دروازہ بھی پولیس ہے۔ پولیس کسی بھی ملک میں قانون کی سربلندی کے لیے کام کرنے والا پہلا ریاستی ادارہ ہوتی ہے اور فوج آخری۔ پولیس گلی محلے میں رہ کر عام آدمی کو تحفظ فراہم کرتی ہے تو فوج ویرانوں میں رہ کر ملک کی حفاظت کرتی ہے۔ پولیس کے جوان بھی ہماری ہی اولادیں ہیں اور فوج کے جوان بھی ہمارے ہی بچے ہیں۔ دونوں کی بندوق میں پڑی گولی ہم ہی پیٹ کاٹ کر فراہم کرتے ہیں۔ دونوں کی تربیت، میدان اور طریقہ کار جدا ہے، مگر اصل کام دونوں کا ایک ہے۔ ان دونوں میں سے کوئی ایک بھی نہ ہو تو ملک نہیں رہتے۔ پاکستان میں ہم نے مسلسل غلطیوں سے فوج اور پولیس دونوں کا کام الجھا دیا ہے۔ ہمارے حالات اس قدر خراب ہو چکے ہیں کہ فوج اور پولیس کے دائرہ کار کا بھی بعض اوقات پتہ نہیں چلتا۔ جب حالات یہاں تک پہنچ جائیں تو ان دونوں اداروں میں باہمی تعاون کی ضرورت مزید بڑھ جاتی ہے۔ بہاول نگر کا واقعہ یہ بتا رہا ہے کہ ان دونوں اداروں میں اشتراک عمل کی ضرورت پہلے سے کہیں زیادہ ہے۔ کاش ہمارے یہ دونوں ادارے سمجھ سکیں کہ اشتراک عمل کا مطلب غلبہ، فرما برداری یا فدویت نہیں، بلکہ اپنے اپنے دائرے میں رہنا ہے۔ پولیس کو یہ سمجھ رہا ہے کہ ان کا تحفظ قانون میں پوشیدہ ہے۔ وارنٹ، تشدد سے ہر ممکن گریز اور پکی تفتیش ہی ان کا اسلحہ اور ڈھال ہے۔ اسی طرح ہماری فوج دنیا میں ہمارا فخر ہے، اس کی طاقت، اس کا نظم اور ہماری محبت ہے۔ ہمارے جو بچے سرحدوں پر کھڑے ہیں ان کے گھروں کی حفاظت پولیس نے ہی کرنی ہے۔ یہ ایسا کام ہے جو ایک دوسرے پر روب گانٹھنے سے نہیں ہوگا بلکہ آپس کی الفت سے ہوگا۔ پولیس اور فوج دونوں ہمارے ہیں۔ فوج نے پولیس کو فتح نہیں کرنا اور پولیس نے فوج کا مقابلہ نہیں کرنا۔ بہاول نگر کے معاملے پر جو کچھ ہوا اس میں فتح و شکست یا درست و غلط کی بحث چھوڑ کر ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ یہ واقعہ اصل میں کیا ہے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ اپنی اصل میں یہ واقعہ نہیں، المیہ ہے۔ المیہ یوں کہ ان دونوں اداروں نے بہاول نگر میں یہ ثابت کر دیا کہ انہیں قانون کی طاقت پر اعتماد نہیں رہا بلکہ اپنی اپنی طاقت پر بھروسہ ہے۔ ہمارے فوجی بچوں کو اچھی طرح علم تھا کہ اگر قانون کے مطابق اپنے ساتھی کی جائز مدد کرنے کی کوشش کی جاتی تو پولیس والے اس کا مذاق بنا دیں گے۔ پولیس والے بھی یہی سمجھتے ہیں کہ قانون غریب کا مددگار نہیں، طاقتور کے گھر کی لونڈی ہے اور گلی محلے میں انہی کی چلتی ہے۔ ان دونوں اداروں کے جوانوں کے سامنے ہماری عدالتیں بھی ہیں، ان میں بیٹھے منصف بھی اور ان کی خواہشات بھی۔ ایسے میں اپنے جوانوں کو اب کوئی کیسے سمجھائے کہ قانون کی عملداری میں ہی سب محفوظ رہیں گے۔ پچھلے 2 برسوں میں ہم نے جو کچھ کیا ہے، بہاول نگر کا واقعہ اس کا کڑوا ثمر ہے۔ عمران خان اور تحریک انصاف کے لیے قانون کو باندی بنایا گیا تو ہم سب اسے تاریخ کا تسلسل قرار دے رہے تھے۔ یہ وہی دن تھے جب سرخ بیل دور کھڑا ہو کر سفید بیل کی شہرک میں شیر کے دانت گڑے دیکھ رہا تھا۔ شکریہ۔